अश्कार टीवी का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें और जो वीडियो आपको पसंद आए उन्हें जरूर लाइक करें। आवाज हो गया सर? हेलो, गया क्या सर? खूब कोशिश करे छे गए हैं क्या सर? आवाज गए हैं क्या? गए हैं सर आवाज? मसरूर साहब पेप्सा आवाज गए ना? जोर साहब ट्रक दूध की? जोर सर आवाज तू चत लुदा जोर सा तद आवाज गए ना? जोर साहब को रा आडी ऑफ मसला शेयर खिसराव साहब दी की तीस रोते खुश आमदीद रसिया। खिसराव साहब आवाज गए ना तद? खिसराव साहब आवाज गए ना? सर्वर सर्वर शुरू है कुछ गया बिना नोबे असे फिला जॉइन नुमा कोई असफी साहब दिने क्या नला हाथो दे के मैसेज चल रहा है चेयर असन थ्रू यू रावी साहब का मार छ गए। रावी साहब अस्सलाम वालेकुम। खिसराव साहब बच गए हैं? खिसराव साहब गजी गए उठते गया नो बेन हन से तो जगह रावी साहब गजी गए मगर आवाज नो बेन। ओ वाकई हां खिसराव साहब बगाई। अच्छा रावी साहब गज बेन रावी साहब की जय नारे ना पा चालू करो मसूर साहब वाह टाइम बीर रावी साहब आवाज गया ना? रावी साहब को आवाज नहीं गया। रावी साहब आवाज पता दिनों गए हां तो खिसराव साहब भी मेरी तो जो बा तो क्या गया मुझे कर क्या खबर बिल्कुल गए सफन आवाज गए। शुरू कौन से ना कि जब से रावी साहब बोलते आवाज बगाए जहूर साहिब मौजूद असूर देखो खिसराव साहिब ही मेरे जन इसी साहिब बगाए से क्या गोया? हाँ क्या गोया नया आप सा शुरू को सिया तीरा सा बिल्कुल शुरू को सी बस तीरा ही शुरू को सी ऐसे फारुख का पूरा सो फारुख गोया के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज्जस मुअज्जस नाज़रीन व सामईन अस्सलामुअलैकुम। कश्कार टीवी नेटवर्क को स्टूडियो आप सा मेजबान वाले जमान मसरूर की खिदमत हाजिर रसूल हनून छो रमजान अप्रैल बिशी उस तारीख सन 2020 कश्कार टीवी नेटवर्क को इंतजाम सुरा टीवी स्टूडियो आप सा खिदमत ई ऑनलाइन नातिया आयरा पेश करुन हुए अवा तान शुआराए करामन फिलहाल कागिस्तुस मौजूद सुनी वा अच्छा दी मौजूद वनी सफन तान विश्कारी वा कश्कार टीवी नेटवर्क विश्कारी हरदिया शुक्रिया अदा करुमा की यदिस्पा दावत सुरा आपा का रुचि कोरी एतया तशरीफ अंग दी सुनी वक्तो बदरुंगार नो को सिस्पा तान मुशायरो वेटी बीसी आवा चूंकि और मुशायरो रिवायत है कि का की होस्टिंग मेजबानी करो इसे है तो वो तान कलाम पेश कर ली गई मगर बदकिस्मती मासूम फिलहाल तैयार नो की दिशे क्या बात की तैयार बिरी बे आवा तो पेश करो हमसे खिदमत हरेन दीती आवा राशिद रावी साहिब की मां आवाज गयो बिरे आवा ता खिदमत गुजारिश करूँ कि तू तान नातिया कलाम हो इस पर हवाला करो राशिद रावी साहब। गोयन अब आवाज गोयन अब सते आवाज गोयन आवाज गोयन
हाँ से है छिया हो गया मसरू साहब का आवाज जी। रावी साहब मसरू साहब का तो दावा भी नहीं है। अच्छा रावी साहब आवाज तो गए ना गए बिल्कुल है सर हाँ दे दे आवाज। हाँ रावी साहब लोग गुजारिश करो उसी के स्थान कलाम इस पर भेज दो। जा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये मुख्तसर गुनी नातिया कलाम इशाद आवाज गया ना सर दर्द तयात हर दियो दर्द दवा करो अनबो जोआलु तनमुना में मजाक करो अनबो अरजू मतमन्ना हमुनी हाय मबेबसी अरजू मतमन्ना हमुनी हाय मबेबसी अरजू मतमन्ना हमुनी हाय मबेबसी अरजू मतमन्ना मदीनो हाय मबेबसी अरजू मतमन्ना मदीनो हाय मबेबसी अरमान मछती सख मबेदवा करो यान बो वाह वाह अरजू मतमन्ना मदीनो हाय मबेबसी अरमान नछती सख्त मबेदवा करो यनबो वा ख्याल ख्याल गी को मस्त बीती सुरूर ओ दुनिया ख्याल गी को मस्त बीती ख्याल गी को मस्त बीती सुरूर ओ दुनिया दुनिया इक्लीम उत शाहिन शाह के मबादशाह करो यनबो ख्याल गी को मस्त बीते सुरूर ओ दुनिया इक्लीम उत शाहिन शाह के मबादशाह करो यनबो वा फुरकता जिगर बांध पोछी रोला दवा बिको फुरकता जिगर बांध फुरकता जिगर बांध चिरो दवा बिको जुबान मुहम्मद की ती शिफा करो यान बो फुरकत जिगरबान पोचिरुला दवा बिको जुबान मुहम्मद गिति शिफा करो यान बो वा छुतियार मदीनो ये गनी गच गच खशीन वा सिर गुंबते हसरो की पोशीन बोय गुंबते हसरो की पोशीन बोय के अल्लाह हयार आवी दी हश दुआ करो यान बो वाह के लाव हया रावी दी हर्ष दुआ कुरान बो बोशेरी रावी साहिब बोशेरी बोशेरी ना शुक्रिया बिकार ताऊ बलगल उला बिकम ही कशफत दुजा बिजमाल ही हसुनत जमी उकिसाल ही सल्लू अलैहि व आलिही जहुर हकदानी साहिब आवाज गए ना गए सर आवाज गए आवाज गए यह कोशिश शुरू गया सुम मंजूम सीरत निगारियो एक अमा मुख्तसर बंदन एक अमा मुंतखब बंदन हम पूरा को कोनो नो भी तीसुम का इदरुंगार अलबत एक अमा मुंतखब बंदन से खिदमत पेश इरशाद सर अर्ज है कि दुनिया अखूर अरमान मने की तशहर अरमान मशेर दुनिया दुनिया खुर अरमान दुनिया खुर अरमान माने के तशहर अरमान मशेर है अरमान पूरा न बयान वजूद सरगर्दान मशेर वाह वाह दुनिया खुर अरमान माने के तशहर अरमान मशेर तशहर अरमान मशेर
ये अरमान पूरा नो बयान वजूद सागरदान मशेर शहरा फकर आयाशी दर्दो ते दरमान मशेर हिजरा पलवार हर दिया दर्दो इजहान मशेर तशहरा फकर आयाशी दर्दो ते दरमान मशेर उम्मीद से महवाब सकर ना हेलो यस गोयन ले सर बस जो बंद अर्ज को मैं कि तत्परस्त समाज तु ततर महरूम अजी ताजिकार पृष्टितान ताजमाइश डूम अजी चे हेलो चे तत्परस्त समाज तु ततर महरूम अजी ताजिकार पृष्टितान ताजमाइश डूम अजी जेहलो चे रिवाज अनजोख सफ बुमसुम बूम अजी जेहलो चे रिवाज अनजोख सफ बुम जेहलो चे रिवाज अनजोख अलम और रहमत ये जूर शख्सुनी हुजूम अजी आलम ओ रहमत ये जूर शख्सुनी हुजूम अजी जुदुनियो रहमत अजीतो तसरा ईमान मशेर दुनिया वाह अरमान वाह सर अरमान मशेर आहा वाह सर आवाज गया ना गया सर गया शेली आवाज गया आया बंदो ये तो हवारे में मुझे क्रास टाक को आवाज सुरन क्रास टाक किन हो क्रास टाक नो बेलिक दी बिल्कुल कोर को क्रास टाक बिको अडियो तो गारन बिको तगन दी तरशे की है इस पर बेशक दाद दिलिक लेकिन दादान आखिर यार ये भी दोस दी आया मतलब की मुकम्मल सब पो बंद बंद शेर हम पूरा की कर आता तत तत्परस्त समाज तू ततरे में पृष्टितान आजमाइश डूम हेलो चे रिवाज अनजोख बुमसुम बूम अजी आलम और रहमत ये जूर शख्सुनी हुजूम अजी जो दुनिया रहमत अजी तो तसर ईमान मशेर दुनिया खुर अरमान मने की तशहर अरमान मशेर है अरमान पुरान वाव वजूद सरगर्दान में शेर बेन सरावास इचकियो नबी सलम इचकियो मंदर कशी और तान तसवुर आतो पेश अत्र शामिल भी थी कोशिश करिये सुन मस्मुको मासूम अशरुआन कंदुरी दिलेरुबोस تغمت تصور کری هر دیا طوفان مشه دنیا خور ارمان منه کی تشهرت ارمان مشه امید چه حواس گویا نه بند درس کو من چار سر अब आखिरी बंद को हवाज सही सहवाज मत नुगे महवाब सत नुगे बंद अरसे की ताजी मखला को दिवो तान अमल इन खूरा अर्दम ताजी मखला को दिवो तान अमल इन खूरा अर्दम तरहमतो पैगामो तान मफादा खूरा अर्दम तरहमतो पैगामो
سلطان مفادا خور اردم مست مادیت ہوتم اخلاق و پتور اردم مست مادیت ہوتم اخلاق و پتور اردم وجه تفاخر و اسپا وجه تمسخور اردم تا عکس سیرت و پشت شرمنده ایمان مشیر دنیا خور ارمان ملکی تا شهرت ارمان مشیر ارمان پران و باو وجود سرگردان مشیر ارمان پورا نو با وجود سا گردان مشیر آیا شیر شیر ناتیہ کلام پیش کروشت ہے سا خدمت محترم پروفیسر ظہور الحق دانش صاحب اور نیٹو کمزوری وجہ دیتی بعض وقت آواز اس پر نو دی گئے معزز ناظرین ان کی جگہ سے پتہ شروع علی دی اسلام کی کا کہ مشاعروں میزبانی و کروشت ہے ہاتھو بچے زوری کی اسے تان کلام پیش کروئے مگر مسوم بو پارانو نیوشری ناد و شوئے ہاتھو تان پشتی آباد تو ترا نمر ہوشتا مگر ہن سے ما آواز کو غٹ بھی دیشے ہاتھو وجہ دی مشاگے تا کی سو اینکر پرسن انجینئر محمد فاروق صاحب اس کا شکار ٹی وی ان تعلق نہ ہیں اب رو خدمت بارش کو سے نا تو خدمت پیش کو آواز گئے نا صاحب سب گئے لے سر نایاب سر آواز وہ ہم بالکل گویا اے وان دینا جسے اس پاس مایا را اچھا اب فاروق کو گزارش کروں گی اس نا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما وهمانو شي سور ولي رمضان صاحب तारुत पाजाना हेरन रंग बीतिहा तारुत पाजाना हेरन रंग बीतिहा किरोयान पाजामु हाते सन किरोयान पाजामु हाते सन ढूंढेरो इस्लामो की ओशो या चामन ढूंढेरो इस्लामो की ओशो या चामन माना बिया बागा इखो रंग बीतिहा رنگ بیتی سبحان اللہ تا اخلاق و پوشی تا کردار و دشمن تا اخلاق و پوشی تا کردار و دشمن नारकान दीनो सो हासे चंग बीतिहा दीनो सो हासे चंग बीतिहा तावी सालो अरसू क्या पीशीन क्या सहर तावी सालो अर्जू क्या पीशीन क्या सहर बस तया
अच्छा अच्छा हिस्मत पतन होशी बहरहाल कशकार टीवी हो
शुक्रिया अदा कुमन कि हम है वो भाई हंगामी सूरत हाल शिका इरा पैदा करी शोरान बचे ई डिजिटल फोरम हतन ते मोया कर कोई सोचो करी असो जकदर हमने आवेलो कदम शोई आवेलो कोशिश हुई और है मैं सब अब कामयाब उस सब बचे एप्लीकेशन नो को शिस सब बचे फोरम नो को शोई निको और गेट वक्तान सुरा जीत है जम कोई मजीद ज्यादा मशवरा है शामिल को कबूल सी और हमें है इंतहाई जरूरत की हनून इस्पा हनून दौरा इस्पा खुसूसान नौजवान तबका सब से ज्यादा वक्त है नेटा इस्पा इस्तेमाल पे या सोशल मीडिया इस्तेमाल पे कुछ बदकिस्मती और सुरा हाथे तंदुर के वक्त इस्तेमाल पे ना से अनप्रोडक्टिव जरा इस्तेमाल पे हमोश कस्मा सरगर्मी कोरी हमोश कस्मा एप्सन जरिया हमोश कस्मा सरगर्मी कोरी इस्पा नौजवान सलाहियत हो कि मुआशिरो इस्लाही या दीनी फिक्रा सिको बच्चन इस्लाही फिक्रा पे सिको बच्चन अखलाकी फिक्र पैदा को को बच्चन इस्पा हमोश कस्मा या तहरीक आगाज या कोमन आगाज किया रहता मासे बजाम बोई बुका वह या शुक्रिया था कुमार खुशी तौरा वो हर देर नयाब साहिब की हस हमें जदीद तौर हमें सहूलियात इस्तेमाल करी हर कस्म दस्तियाब वसाइल कोशिश करें कि यदि टमा का वक्त हो और कुछ सलाहियतों और कुछ इस्तेदाद हो माशरों बेहतरिया जम फिक्र जम शुरूर पैदा करेगा कोई आगाही दिखा कोशिश करें भरपूर कोशिश करें और हया कशकार टी वी प्लेटफॉर्म वो हनुन है यकीन तो रही वो कामयाब कोशिश मैं सब हो शुरू करूँ का अवलोक कदम हो शुरू को उस पर गैक वक्त सुरा मजीद हम बेहतर करी मजीद ज्यादा ज्यादा शुरान है शामिल करी और जरूरी नो कि इस पर आया मतलब कि मुशायरा तन बोनी या जरूरी नो कि गजल तन रेसी को है प्लेटफॉर्म इस्तेमाल को इस पर खुद ही रहन शामिल करी माशरत वक्त वक्त सुरा पेश एक मसाइलन جدن اور خصوصی نوجوان سمتعلقہ طالب علم سمتعلقہ اس پہ آیا علمی تعلیمی صحت مند سرگرمی نیا پرشتے لکھو بس کو بھی دفعہ خوش شکریہ ادا کری سسر عزت مشکل بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شیلی شیلی لیوان اس پہ تکراو اس پہ تا شکریہ ادا کرو سین اور آوادی ود جمع کی اس پہ نایاب سا اور مزینہ پر زیدہ ہے نیٹورک کمزور بھی گواجہ ہندی تھی مزین ذہن دی کمزور بھی بے نیٹورک سن بہت آلو سے ماو رو دی دیماغ دی حترین اور اکسری بیتم بار اور راشد رایو صاحب کو دیوا گزارش کروں کی تن تاثرات ہیں زی مختصر کی پیش کوئی تیز پر میں ادا ہوں سی راشد رایو صاحب بہت شکریہ سر زیاد زیاد وقت نہ گئیم کی چکی زور صاحب لوان پرائم متان مدی رائے ہے تن دیکھو स्पता ध्यान से है बीमारी हो जहन बिको दुरार निशनी सुनो बहन मालगिरिया नशा गिनो बहुत था बिको है प्लेटफॉर्म इस पर मुहैया करी कश्कार टीवी स्पष्टराई एहसान अरे बिको उम्मीद को मैं कि गग वक्त हैं दी इस पर बचन बिको हम शेल शेली प्रोग्राम तरतीब दी इस पर मतलब वो नशा बिको कि नो बसन मगर एगो पोशी इस पर हर दी खुशान हो कम अज कम हर दी वो खुशान हो बिको ملگریان نو پشی کافی وقت بیتیو شی بکو استادان سیبانا سپادی بو خوشانتم بکو هر دیار خوشانتم بکو نایب سیب تا بو شکریان بکو اسپا ملب لوانی گو کرتا ایکو بچی جن بکو اسپا هر بطیو نیز کو بچی بو مهربانی بو شکریان بو شکریان اور آوا آخر آئی مقل آوا زول پانی صاحبو راج راوی صاحبو با کینی گوی قشقار ٹی وی او کاگی ارگنائزر رسول نایاب صاحبو دی ہے اس پا گچ گئن پس اوا شکریہ ادا کرمن و دعا کرمن کہ اللہ تعالی اپ ستن صحت نصیب کرا دوں گا کو نصیب کرا وا ہم اس پا کیتے کہ انی سے اس پا ایک خلائی اندازہ یہ گو پاشی سین اس پا تن ہے مرض دی دوری کری یہ نہ سگیتی یہ گو فے گیتی یہ مختلف دی ہم شیلی محفل کو توفیق و نصیب کرا بو شو ہے سم جستا ایم کلاب سے شکریہ کریا وا ہن ہے پروگرام कश्कार टीवी का YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें और जो वीडियो आपको पसंद आए उन्हें जरूर लाइक करें।